मैसेज देना चाहेंगे आप? یہ بقرعید کا موقع اللہ رب العزت کی طرف سے عطا کیا ہوا ہے۔ اس دن میں لوگوں سے محبت سے، پیار سے، تمام رنج و غم، تمام شکایت کو، تمام دشمنی کو، تمام عداوت کو مٹاتے ہوئے آپس میں پریم اور بھائی چارگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور بتانا چاہیے کہ ہم لوگ ایک ہیں، ہم لوگ متحد ہیں اور آپس میں متحد ہو کر کے رہنا چاہیے۔ جس طرح عید کی نماز میں سب کوئی متحد ہو کر کے، ایک ہو کر کے، ایک صف میں کھڑے ہو کر، نہ کوئی امیر ہوتا ہے نہ کوئی غریب ہوتا ہے، سب ایک ساتھ بغل میں کھڑے رہتے ہیں شانہ بشانہ، اسی طرح ہمیشہ زندگی بھر ساتھ رہنا چاہیے اور ساتھ میں محبت و پریم سے زندگی گزارنی چاہیے۔ اپنا نام بتائیے۔ سید مجیب الحق عمادی ہے۔ ہاں نیتا جی، بقرعید کے موقع پہ کیا پیغام دیں گے دیش دنیا کے لیے؟ یہ پرو جو ہے عید الاضحیٰ کا پرو جو ہوتا ہے وہ قربانی کا ایک سیکریفائس کرنے کا۔ اس میں اللہ تعالیٰ یہ دیکھتا ہے کہ آپ اپنی قربانی کس طریقے سے دے سکتے ہیں۔ جب امتحان کا وقت آیا تھا تو ابراہیم علیہ السلام نے اپنے اولاد کو، اپنے بیٹے کو قربانی کرنے کے لیے آگے کر دیا تھا۔ اس وقت وہ امتحان میں پاس ہو گئے تھے۔ تب یہ ہم لوگوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اگر اوپر والے ہم سے امتحان لیتے ہیں تو جو ہم سے جو سب سے زیادہ پیارا ہوتا ہے ہم اس کو قربانی دیتے ہیں، اور جس جانور کی قربانی دیتے ہیں اس موقع پر، یہ بلیدان کا پرو ہے، یہ سیکریفائس کا پرو ہے، اس میں ہم کوشش کرتے ہیں، یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اس کو 3 حصے میں بانٹ کر کے، ایک غریبوں کے لیے، مزدوروں کے لیے، ایک اپنے دوست احباب کے لیے اور ایک اپنے گھر کے لیے ہم رکھتے ہیں۔ اس لیے یہ پرو، بقرعید کا پرو جو ہے وہ قربانی کا پرو ہے۔ یہ اپنے آپ کو سیکریفائس کرنے کے لیے ہم اس تہوار کو مناتے ہیں۔ ہم اس کی شبھ کامنا دیتے ہیں پورے صوبے میں، پورے راجیہ میں، پورے دیش واسیوں کو۔ ایثار اور قربانی کا پرو ہے، اور اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کی تاریخ اس میں نمایاں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو اپنے بیٹے کی قربانی اس عمر میں دی تھی جب کہ کسی اولاد کے لیے لوگ
लालायित होता है कि 80 बरस की उम्र में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक औलाद अल्लाह ताला ने दिया था और अल्लाह ताला ने फिर उससे उसकी कुर्बानी चाही। तो एक इंसान के लिए ये किस तरह का इम्तहान होता है, ये एक सबक है इंसानों के लिए कि अगर तुम्हें कोई ऐसी चीज़ तुम्हें मिले और फिर अल्लाह ताला के राह में उसे तुम्हें कुर्बानी देने की नौबत आए तो तुम्हें इसे हिचकना नहीं चाहिए, चाहे वो जान की कुर्बानी हो, माल की कुर्बानी हो। और इससे हमें एक संदेश भी मिलता है कि जैसे हम लोग इस समाज में रहते हैं और समाज में जो अगर कोई आदमी परेशान हाल है, समाज का मतलब सिर्फ मुसलमान ही नहीं, समाज का मतलब ये होता है कि जिस समाज में जिस परिवेश में हम रहते हैं, हिंदू हो, मुसलमान हो और दूसरे धर्म और जाति के लोग हों, ये तमाम के तमाम लोग जो है वो अड़ोस पड़ोस में रहते हैं। तो ऐसे वक्त में जब वो मुसीबत ज़दा हो तो उसके मुसीबत में काम आना, अपने माल से अपने जान से इसकी कुर्बानी देकर अपने समाज को बरकरार रखना, यही इस पर्व का ख़ास जो है वो उपदेश है। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़रिया दिया गया ये सबक जो है ये हमें ज़िंदगी को आसान बनाने, दूसरे परेशान हाल लोगों, मुसीबत ज़दा लोगों, ऐसे लोगों के लिए जो है अपनी कुर्बानी पेश करने का एक मौका फराहम करता है और एक सबक देता है ताकि हम ज़िंदगी में जो है वो लोगों के अपने माल को खर्च करके, अपने जान को खर्च करके, अपने जिस्म को, अपनी तवानाई को, अपने क़ुव्वत को सर्फ करके और लोगों के जो है भलाई में काम आवे, ये इस पर्व का ख़ास जो है वो मकसद है और इसी मकसद के तहत हम इसको मनाने के लिए आए हैं। साथ ही हम लोग अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। दो रकअत अभी आप जैसे देखा कि हम लोगों ने नमाज अदा की। हमारे यहाँ कोई त्यौहार नहीं होता है, ये एक इबादत होती है, इबादत के तौर पर हम मनाते हैं, अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह हमसे कोई ऐसी गलती या भूल ना हो जाए कि हमारे अड़ोस पड़ोस के जो लोग हैं उसको कोई दुश्वारी और कोई परेशानी हो। इसके लिए हम दोगाना नमाज अदा करते हैं यहाँ पर और इसी तरह से हम लोग ईद उल अज़हा का त्यौहार मनाते हैं। यही मकसद भी है मेरा। इधर देखो ऊपर। रुकिए रुकिए।